आदाब नाजरीन, आप देख रहे हैं वतन न्यूज़ नेटवर्क और मैं हूं ज़हीर अब्बास गोरसी। नाजरीन ग्रामी, इस वक्त मैं सब ज़िला कोटरंका में मौजूद हूं और मेरे साथ एक खसूसी मेहमान हैं चौधरी गुफ्तार अहमद साहब, और ये इस वक्त सब ज़िला कोटरंका से यानी बुद्धल कंस्टिट्यूंसी से PDP के मैंडेट पे इलेक्शन कॉन्टेस्ट कर रहे हैं। यूथ के आइकॉन माने जाते हैं और सोशल इन्फ्लुएंसर के तौर पे ये काफ़ी ज़्यादा जम्मू कश्मीर के साथ साथ हिंदुस्तान में भी मशहूर है। आज इनसे जानते हैं कि किस तरह का रुख देखते हैं, क्योंकि इनका इस पॉलिटिक्स में हिस्सा लेना काफ़ी ज़्यादा अहमियत रखता है। इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर ये इस वक्त तक जो माहौल देखते हैं या इस वक्त तक जो रुझान देखा है, तो कितना इनको लगता है कि आने वाले वक्त में जो वोटर है वो अवेयर दिखता है। जी गुफ्तार साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया। आपसे जानना चाहूँगा कि आप पॉलिटिक्स में आए और ख़ास करके ये एक बड़ा पैगाम जाता है नौजवानों के लिए कि आपने ख़ास करके बुद्धल कंस्टिट्यूंसी में अहम जो फ़ैसला लिया, और ख़ास करके ये जानना ज़रूरी था कि आप एक छोटी सी उम्र में मैंडेट लेकर यहाँ पहुँचे हैं, तो इसके हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? देखिए, अल्लाह का बड़ा लाख लाख शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह। मैं समझता हूँ कि ये अल्लाह का दिखाया हुआ रास्ता है, तभी मैं इस रास्ते पर निकला हूँ। अगर अल्लाह की ज़ात इस रास्ते पर खुश ना होती तो मैं शायद कहीं और होता। तो पहली तो मुझे उस अल्लाह की ज़ात पर यकीन है कि अल्लाह ने मुझे इस रास्ते पर जो है वो भेजा है, और इंशाअल्लाह मैं इसमें कामयाब होऊंगा। रही बात बुद्धल की, यहाँ के कोटरंका की पीढ़ी की, और मुझे जो रुझान लग रहा है ख़ासकर नौजवानों की अगर आप बात कर रहे हो, तो मैं ख़ुद भी एक नौजवान हूँ, 30 साल मेरी उम्र है, और मैं एक बड़े घराने के ख़िलाफ़ इलेक्शन लड़ रहा हूँ। वो दो लीडर नहीं हैं, वो एक ही लीडर हैं, क्योंकि वो एक ही घर के लोग हैं। तो वो कोई नई चीज़ है नहीं है, वो एक ही घर है। तो उनकी आपस में एक जो है वो सेटिंग हुई है, जुगाड़ हुआ है। तो वो बड़े प्यार के साथ लोगों को जो है वो बेवकूफ़ बना रहे हैं। तो मुझे लगता है कि बुद्धल कॉन्स्टिट्यूंसी के जितने नौजवान हैं, अल्हम्दुलिल्लाह 90% नौजवान जो है वो मेरे साथ है। और आपने देखा भी होगा कि जहाँ पर मैं जाता हूँ, नौजवान जो आते हैं वो कोई पैसे देकर मैं नौजवानों को इकट्ठा नहीं कर रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह लोग खुद बाहर निकल कर आ रहे हैं, नौजवान खुद बाहर निकल कर आ रहा है। तो ऐसा लगता है, ऐसी उम्मीद है कि अगर नौजवान किसी भी कौम में, किसी भी कम्युनिटी में, किसी भी एरिया में जाग जाए तो बहुत तब्दीली आती है। गुफ्तार साहब, आप ग्राउंड की सतह को काफ़ी ज़्यादा करीब से जानते हैं, क्योंकि आप सब लोगों की मुश्किलात को समझते हैं। तो आपने किस तरह का मैनिफेस्टो जो लोगों के बीच में रखा है, और जिससे लोग जो हैं वो ज़्यादा तादाद में आपसे जुड़ रहे हैं? मैनिफेस्टो मेरा पूरा तैयार है। इंशाल्लाह 1-2 दिन में मैं एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करूंगा, जिसमें मैं मैनिफेस्टो अपना रिलीज़ करूंगा, जहां पर पार्टी का एक अलग मैनिफेस्टो होता है। बहुत सारी चीज़ें हैं उसमें, क्योंकि हमारी ये पार्टी जो है वो 2 बार गवर्नमेंट बना चुकी है। जम्मू कश्मीर PDP है, पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी है। एक लार्ज लेवल का जो है वो मैनिफेस्टो है, जिसमें मसला कश्मीर की बात है, हिंदुस्तान पाकिस्तान के आपसी रिश्तों की बात है, या जितने भी मुफ्ती मोहम्मद सैयद साहब ने जो पॉइंट्स ट्रेड के लिए जो है वो खोले थे उनकी बात है, पीस टॉक्स हैं। उसके अलावा डेली वेजर्स के मसले हैं, बिजली मुफ्त का मसला है, पानी मुफ्त का मसला है, LPG सिलेंडर 12 हर साल जो है वो मिलेंगे, डेली वेजर 60,000 जो है वो पक्के करने हैं, नए रिक्रूटमेंट करनी है, SPOs लगाने हैं। बहुत सारे ऐसे इशू हैं जो पार्टी का एक मैनिफेस्टो है। अपार्ट फ्रॉम दैट मेरा जो मैनिफेस्टो है वो इंशाल्लाह तैयार है, और 1-2 दिन में मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से अपना पूरा मैनिफेस्टो। गुफ्तार साहब को क्या लगता है कि खास करके बुद्धल सेगमेंट में जो सबसे बड़ी इश्यूज़ हैं, जिन पे इस वक्त तक किसी की तवज्जो नहीं गई है, और ख़ास करके आप उन मसलों पे जो है तवज्जो दे रहे हैं? मुझे बड़े दुख के साथ ये कहना पड़ रहा है कि आज मुझे लगभग 10-12 दिन हो गए हैं कैंपेन करते हुए। खैर, इलेक्शन अनाउंस हुए ही अभी 10-12 दिन ही हुए हैं। तो जो लोग यहाँ पर लड़ रहे हैं, BJP से लड़ रहे हैं या नेशनल कॉन्फ्रेंस से लड़ रहे हैं, किसी ने यहाँ के लोगों की बात नहीं की। बस वो आपस में एक दूसरे के साथ गाली गलौज कर रहे हैं। तो मुझे लगता है कि लोगों को समझना चाहिए, यहाँ पर हालात बहुत अलग हैं। मैंने बात की थी कि अगर हम यहाँ से जीत कर जाते हैं तो इंशाअल्लाह मैं खवास में जो है वो सब डिविजनल मजिस्ट्रेट SDM जो है वो बिठाऊँगा। बुद्धल की तहसील का मसला है, पिछले 70 साल में इशू जो है वो सॉल्व नहीं हुआ, और आज भी बुद्धल के हमारे लोग में बड़ा उनको ज़हनी क्योंकि एतबार से उनको बड़ा आगे समझता हूँ। तो मुझे समझ नहीं आ रही है कि आज फिर बुद्धल की आवाम क्यों उन्हीं लोगों के नारे लगा रही है जो कल तक उनके ख़िलाफ़ थे। तो ये बड़े दुख की बात है। लाइक वाइज आप कोटरंका के डिग्री कॉलेज का मसला देखो, आप 4 साल में जो 2 कैंडिडेट आपसी झगड़ा कर रहे हैं,
ان کی وجہ سے یہاں پر کالج کا کام نہیں شروع ہوا ہے. پی ڈی کے روڈز کی حالات دیکھو. تو یہ جو بیسک ایشوز ہیں یہاں پر، چاہے وہ روڈ ہو، پانی ہو، بجلی ہو، آج بھی ویسے کے ویسے ہیں. کچھ چند لوگوں کو جو ہے وہ کھڑا کیا گیا ہے اور ان کی ہی سب چیزیں ہو رہی ہیں. تو گفتار صاحب، آپ نے کافی دن جو ہے ابھی زیادہ دن تو نہیں ہوئے، جہاں بھی آپ گئے ہیں، کوٹ چروال تک گئے ہیں آپ، اس کے علاوہ بدل میں میکسیمم جگہ پہ آپ گئے ہیں، تو آپ کو جو رسپانس دکھ رہا ہے وہ زیادہ تعداد میں نوجوان یا بزرگ لوگ جو ہیں وہ زیادہ جڑ رہے ہیں؟ الحمدللہ نوجوان بہت زیادہ جڑ رہے ہیں. اب بزرگوں کی شاید کچھ پریشانیاں رہی ہوں گی، کچھ مجبوریاں ہیں ہمارے ساتھ. ووٹ مجھے پتہ ہے وہ مجھے ہی دیں گے، اپنے بیٹے کو دیں گے انشاءاللہ ووٹ. لیکن کئی مجبوریاں ہوتی ہیں تو ہم اس میں کہہ نہیں سکتے. لیکن خیر نوجوان جو ہے وہ تو کھل کے بالکل سامنے آ رہا ہے. جی، تو آخر کار آپ سے ایک آخری سوال بھی کروں گا کہ جو یہاں کے مسائل ہیں وہ آپ نے لوگوں کے سامنے رکھے ہیں. آپ اس طرح کی آواز بنے ہیں ایک ٹائم پہ جب پی ڈی میں ایک بڑا معاملہ ہوا اور اس دردناک معاملے میں بڑے لوگ خاموش تھے اور آپ نے بڑا اہم رول نبھایا تھا. اس طرح کے معاملات میں بھی آپ نے نہ ڈر ہو کے نکلے تھے. تو ان لوگوں کو ایک میسج آپ کس طرح سے دینا چاہیں گے کہ آنے والے وقت میں نہ ڈر ہو کر آپ ان لوگوں کی امیدوں پر کھرا اتریں؟ دیکھیں، اگر عوام کو لیڈر چاہیے، سیاستدان نہیں. اگر لیڈر چاہیے تو مجھے پوری امید ہے کہ عوام مجھے سپورٹ کرے گی، کیونکہ لیڈر وہ ہوتا ہے جو اپنے ایریا کو یا اپنی قوم کا مشکل وقت میں جو ہے وہ سٹینڈ لے کھڑا رہے. یہاں پر بہت سارے ایشوز ہیں. جو ایشو آپ نے گنوایا پی ڈی کے 3 معصوم بچوں کا، تب بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ کسی آدمی نے تب بات نہیں کی. اس کے علاوہ بھی بہت ایشوز ہوئے ہیں. یہاں پر ایڈیشنل ڈی سی جب ہماری چیف منسٹر میڈم محبوبہ مفتی صاحبہ ہوتی تھی تو اس وقت بھی ہم لوگ یہاں پر سڑکوں پر 3 دن جو ہے وہ دھرنے پر بیٹھے رہے تھے. وہ دھرنا نوجوانوں نے لگایا تھا. تو تب جا کے یہاں پر ایڈیشنل ڈی سی کا جو دفتر ہے وہ کھلا تھا. لائک وائز اور بھی کمیونٹی کے جو بھی ایشوز ہوئے ہیں ہر وقت نوجوانوں نے اور ہم نے جو ہے وہ فرنٹ فٹ پر آ کر لوگوں کی بات کی ہے، قوم کی بات کی ہے، دبے کچلے سماج کی بات کی ہے. یہ جو لوگ ہیں یہ بات نہیں کریں گے. نیور، دے ول نیور ڈو دس. وہ اس لیے نہیں کریں گے کیونکہ یہ ڈرتے ہیں. ان کے جو سرکار میں لوگ بیٹھے ہیں، سطح میں لوگ بیٹھے ہیں، ڈرتے ہیں. ان کی پراپرٹیز ہیں، ان کے پاس پیسہ ہے. تو ان سب چیزوں کو بچانے کے لیے یہ لوگ کبھی غریب کی آواز نہیں بلند کر سکتے. ہم لوگ بالکل صاف شفا ہیں اللہ کے فضل سے، بالکل کلیئر شفی ہے. کچھ ہے نہیں ہے اپنے پاس. جو ہے وہ ایمان کی ایک بڑی مضبوط. گفتار صاحب، آپ نے صرف اپنے علاقہ کی نہیں بلکہ انڈیا میں بھی جہاں جہاں پہ غریبوں کو کچلا جاتا ہے، معصوموں کو مارا جاتا ہے، تو وہاں کی بھی آواز بنتے ہیں آپ، جس کی وجہ سے آپ کا نام جو ہے وہ ہندوستان تک جو ہے وہ کہیں لوگ جانتے ہیں. تو اس کے حوالے سے آخر کار کیا میسج دیں گے؟ میں ایک ہی کہوں گا کہ اگر لوگ مجھے یہاں سے جتاتے ہیں تو یہ میں سمجھتا ہوں اللہ کے فضل سے یہ اس ایریا کی خوش قسمتی ہوگی، عوام کی خوش قسمتی ہوگی. تو مجھے پوری امید ہے کیونکہ میں بالکل کنیکٹڈ آدمی ہوں، لوکل ہوں یہاں کا. آج تک ہم جو ہے وہ ایک ہی گھر میں ووٹ ڈالتے آ رہے ہیں. میں ہر وقت ٹھاکر پورن سنگھ جی کی مثال دیتا ہوں. وہ اس لیے مثال دیتا ہوں کیونکہ وہ یہاں کے لوکل تھے. میں جس ایریا میں بھی گیا ہوں، جو چھوٹے موٹے کام ہوئے ہیں، چاہے وہ ڈیلی ویجرز لگائے، چاہے کچھ مین روڈز بنی ہیں، تو مجھے ہر آدمی نے کہا کہ یہ ٹھاکر صاحب کے زمانے کی بنی ہوئی ہے. وہ اس لیے کیونکہ وہ یہاں کے لوکل تھے. ایک لوکل ہی لوکل کا درد جو ہے وہ سمجھ سکتا ہے. جو لوگ 25 ستمبر کو الیکشن کے بعد یہاں سے جموں اور واپس دہلی میں چلے جائیں گے، ان کو یہاں کے درد. ایسا تو نہیں ہوگا کہ گفتار صاحب آپ بھی کل جو ہے اسی طرح یہ ایریا چھوڑ کے کسی دوسری جگہ پہ چلے جائیں؟ میرا جینا مرنا یہاں ہے بس. میں اس میں کیا کہوں. میرا گھر یہاں پر ہے، میرے والدین یہاں پر ہیں، میرا پورا پریوار یہاں پر ہے. میں تو چھوڑ ہی نہیں سکتا. اگر میں چاہوں بھی پھر بھی نہیں چھوڑ سکتا ہوں. تو جن لوگوں کا یہاں پر ہے ہی کوئی نہیں، جن کو رات رہنے کے لیے یہاں پر ایک کمرہ نہیں ہے، میرے پاس ایٹ لیسٹ ایک کمرہ تو ہے نا، تو میں یہیں پر رہوں گا. یہ باقی لوگ یہاں پر نہیں ملیں گے. گفتار صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ نے قیمتی وقت دیا. اس وقت تو آپ کا کافی قیمتی وقت ہے، اس کے لیے بہت بہت شکریہ. بہت شکریہ. تھینک یو. جی، گفتار صاحب کا خاص طور پہ یہی کہنا ہے کہ جو نوجوان ہیں، نوجوان طبقہ کو زیادہ تعداد میں جڑنے کی ضرورت ہے. نوجوان ہیں اور ہمیشہ کے لیے ایک امید ہے. ان کا کیریئر جو ہے وہ ابھی سے شروع ہوا ہے. تو یہ ہمیشہ جب بھی اس پولیٹکس میں چلیں گے تو صاف و شفاف طریقے سے چلیں گے، کیونکہ یہ لمبی ریس ہے. تو امید کرتے ہیں تمام نوجوان اس معاملے کو ضرور سمجھیں گے اور اس چیز کو سمجھتے ہوئے آنے والے وقت میں بہتر فیصلہ لیں گے، اور پھر اس کے بعد جو آنے والا نتیجہ ہوگا وہ ان کے حق میں ثابت ہوگا. اسی کے ساتھ اپنے میزبان ظہیر گورسی کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.